बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जनाब। स्टोरी मैंने एक ही शेयर करनी है और स्टोरी यही है कि क्या सुप्रीम कोर्ट में भल सफाई का काम शुरू हो चुका है। भल सफाई तो आप समझते हैं ना, ठीक। इसी पे बात करनी है और बहुत ही इम्पॉर्टेंट मालूमात आपके साथ शेयर करनी है, बहुत ही एक्सक्लूसिव स्टोरी। अच्छा, सबसे पहले आप चैनल सब्सक्राइब कीजिए, जहां घंटी का निशान बना हुआ है उसे प्रेस कीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंचती रहे। भाई बराए करम आप कमेंट्स में ना पूछा करें कि जनाब फ़लाँ उसके वो कोई वाटर प्रोजेक्ट्स के बारे में मालूमात दे दी। ऐसे कमेंट सारे बंदा पढ़ भी नहीं सकता। मेरी कोशिश होती है कि चलें जिनका जवाब दिया जाए। व्हाट्सएप पे रब्ता किया करें और हमारे वाटर प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। प्यासी इंसानियत को पानी पिलाएं। मसला ये है, लोग समझते हैं सैलाब आया, भुगत गया, गुजर गया। हुकूमतों ने क्या किया? कुछ भी नहीं किया। खान साहब ने कहा था मैंने को 13 अरब रुपए जमा किए। उस वक़्त हमारे यूथियों ने बड़ी छलांगें लगाई थी, देखो जी 2 मेगा ट्रांसमिशन किए हैं और खान साहब ने 13 अरब रुपए जमा। 13 अरब में हमने तो देखा है 13 रुपए ही कहीं नहीं लगे। तो फिर बात यह है कि वो फिर बेचारे कह रहे हैं जी हमें कंबल चाहिए, हमें रज़ाइयाँ चाहिए। सर्दी से ठिठर रहे हैं बच्चे। हालात बहुत ख़राब हैं भाई, अल्लाह माफ़ करे। ये पिछले दिनों अभी 2-4 रोज़ पहले एक फ़ैसला आया और वो फ़ैसला 6 रुकनी बेंच का था। जस्टिस सरदार तारिक मसूद साहब, वो था सिविलियन का मिलिट्री कोर्ट्स में ट्रायल, ठीक। उसमें थे जस्टिस सरदार तारिक मसूद, जस्टिस अमीनुद्दीन ख़ान, जस्टिस मोहम्मद अली मज़हर, जस्टिस हसन अज़हर रिजवी, जस्टिस इरफान सादत और जस्टिस मुसर्रत हिलाली। 5-1 की अक्सरियत से जस्टिस मुसर्रत हिलाली ने इख्तलाफ किया और 5-1 की अक्सरियत से जो पिछला बेंच था ना, उसको उसके फ़ैसले को उड़ा के रख दिया, यानी मुअत्तल कर दिया। अभी फिर बाद में वो जनवरी की कोई डेट है, उस पर आगे केस चलेगा। तो खैर फ़िलहाल मुअत्तल कर दिया। फ़िलहाल इजाज़त दे दी कि जो भी 9 मई में मुलव्वस हैं, यानी सिविलियन जो भी हैं, तो सिर्फ 9 मई वाले नहीं बल्कि सिविलियन का जो ट्रायल चल रहा है वो चलता रहे फ़ौजी अदालतों में। अच्छा, इस फ़ैसले पे बड़ी तनकीद हुई और इस फ़ैसले में मुख्तलिफ़ तरीके से ये फ़ैसला आया और इस फ़ैसले पे बड़ी तनकीद हुई कानूनी आइनी माहिरीन की। मैंने भी कुछ लोगों से पता किया। मैंने कहा यार इस फ़ैसले पे बड़ी तनकीद हो रही है और ज़ाहिर है कि जो मौजूदा चीफ़ जस्टिस साहब हैं कादी फ़ैज़ ईसा साहब, वो भी इस सिविलियन के ट्रायल के ख़िलाफ़ थे। उससे पहले भी कुछ लोग इस तरह से, खैर फ़ैसले दोनों तरफ के मौजूद हैं, इसके हक़ में भी और इसके ख़िलाफ़ भी। लेकिन अब जो आया है तो लोगों ने कहा है कि जनाब जो प्रो डेमोक्रेटिक थे, जो फ़लाँ ये वो हम इंसानी हुकूक़ के चैम्पियन, तो ये आज क्या कर दिया जस्टिस कादी फ़ैज़ ईसा साहब ने और ये क्या हुआ और सुप्रीम कोर्ट ने वगैरह वगैरह। मैंने कुछ मालूमात ली। मैंने कहा यार क्या सूरत हाल है कि इस फ़ैसले पे तनकीद हो रही है और कुछ बहुत ही प्रोमिनेंट लोग इस पे तनकीद कर रहे हैं, कुछ लीगल फ्रेटर्निटी, कुछ न्यूट्रल लोग भी तनकीद कर रहे हैं। तो क्या हुआ है? तो क्या ये फ़ैसला कोई दबाव के नतीजे में हुआ? अच्छा, मैंने ये पूछा कि इस बेंच में, उन्होंने कहा जी ज़ाहिर है बेंच जिस तरीके से बनाया गया तो कादी फ़ैज़ ईसा साहब ने पूरी हेल्प की है कि भाई ये बेंच जो बने, तो वो जिस तरीके से बेंच बनाया गया तो बेंच का नज़र आ रहा था कि फ़ैसला क्या आना है और वगैरह वगैरह। जस्टिस सरदार तारिक मसूद साहब पे एतराज़ किया लतीफ़ खोसा साहब ने और एतज़ाज़ एहसन ने और इन लोगों ने। तो फिर उसके बाद उन्होंने कहा कि जी मैं तो अलग नहीं होता। तो उन्होंने फिर कहा कि जी आपको अलग हो जाना चाहिए बेंच से। उन्होंने कहा नहीं होता अलग, क्या कर लेंगे, ठीक है ना। यहाँ तक भी बात हुई। तो मैंने पूछा भाई यार ये क्या? तो उन्होंने कहा जी हाँ बिल्कुल बेंच तो ज़ाहिर है बेंच तो जिस तरीके से बनाया है। मैंने दूसरा सवाल किया, मैंने कहा जी ये क्या है कि प्रेशर की वजह से? उन्होंने कहा प्रेशर तो सवाल ही पैदा नहीं होता कि जस्टिस कादी फ़ैज़ ईसा साहब प्रेशर नहीं लेते, ठीक है ना। और कोई आज तक वो पैदा ही नहीं हुआ कि जो उन पर प्रेशर डाल सके। तो फिर मैंने कहा ये वजह क्या है कि क्या ये इमरान ख़ान के साथ कोई पर्सनल ग्रज है या क्या किसी के मोहब्बत में है या क्या सूरत हाल है, क्या चक्कर है? बड़ा अच्छा। उन्होंने कहा जी आपको एक बात बताएं कि जो 9 मई है ना, इस पे जितनी कन्विंस पाक फ़ौज, आर्मी चीफ़ या कुछ बाकी लोग हैं
اتنے ہی کنونس خود بخود قاضی فیض عیسیٰ صاحب بھی ہیں اور باقی ججز بھی ہیں، سپریم کورٹ کے لوگ بہت سارے اتنے ہی کنونسڈ ہیں کہ 9 مئی کو ریاست پر حملہ کیا گیا، 9 مئی کو ریاستی اداروں پر حملہ کیا گیا، 9 مئی کو ایک دہشت گردی اور شدت پسندی کی گئی، 9 مئی کو ایک ملک دشمنی کی گئی، تو وہ ان کا ضمیر سیٹسفائیڈ ہے کہ وہ 9 مئی کو اس طریقے سے۔ اچھا، اب میں نے آپ کے ساتھ کچھ بہت ہی ایکسکلوسیو نیوز بھی آج شیئر کرنی ہے، بہت ہی ایکسکلوسیو سٹوریز بھی۔ ایک کیس تو آپ کو پتہ ہے جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی کا لگا ہوا ہے سپریم جوڈیشل کونسل میں، اور اکثر و بیشتر جو لوگ کہہ رہے ہیں کہ ان کے خلاف اتنے تگڑے ثبوت ہیں کہ وہ فارغ ہو جائیں گے، ٹھیک ہے۔ اچھا، دوسرے اعجاز الاحسن صاحب ہیں، ان کے خلاف بھی کچھ اس طرح کی کچھ صورتحال ہے، بنے گی۔ یہ اس کا میں آپ کو اس ویڈیو کے آخر میں آپ نے ضرور سننا ہے، یہ میں آپ کو بہت ہی امپورٹنٹ بات بتاؤں گا، بہت ہی کام کی بات بتاؤں گا کہ کیا وجہ کیا ہے، ٹھیک ہے نا۔ لیکن اسی کے ساتھ میں ریلیٹ کر کے سہیل وڑائچ صاحب نے ایک کالم لکھا، اور وہ کالم بہت ہی امپورٹنٹ کالم ہے، اور سہیل وڑائچ صاحب کہتے ہیں، اس کالم کا عنوان یہی ہے غالباً کہ بھائی عدلیہ کی ناانصافیاں، ٹھیک۔ تو اس میں انہوں نے بہت اچھا مولانا ابوالکلام آزاد صاحب سے ایک کال جو ہے نا منسوب جو ہے اس کا حوالہ دیا کہ تاریخ کی سب سے بڑی ناانصافیاں انصاف کے ایوانوں میں ہوئی ہیں۔ یہ بڑا زبردست کال ہے اور واقعی مولانا ابوالکلام آزاد سے یہ منسوب ہے، ٹھیک۔ بہت امپورٹنٹ کالم ہے، بہت زبردست، اور وہ کہتے ہیں کہ سب کو علم ہے کہ جسٹس مولوی مشتاق کا بھٹو سے ذاتی عناد تھا کہ اسلم ریاض حسین کو کیوں چیف جسٹس بنایا، اور ہم نے قدرت کا انتقام بھی دیکھا کہ مولوی مشتاق کے جنازے پر شہد کی مکھیوں نے حملہ کر دیا، اہل جنازہ میت کو چھوڑ کر بھاگ گئے، مولوی صاحب کی میت بیچاری اکیلی پڑی رہ گئی، ٹھیک۔ یہ انہوں نے کہا۔ یہ میں کچھ عرصہ پہلے کامران شاہد صاحب ہمارے دوست ہیں، بھائی ہیں، اینکر ہیں، صحافی، سینئر صحافی ہیں، انہوں نے اپنے والد صاحب کا، شاہد صاحب کا انٹرویو کیا، وہ آپ کو پتہ ہے بہت ہی معروف۔ تو اب یہ انہوں نے اپنے والد صاحب اور وہ ان کے والد صاحب چشمدید گواہ، یہ بہت سارے اخبارات کی کٹنگز بھی کہ مولوی مشتاق کے جنازے پر شہد کی مکھیوں نے حملہ کر دیا، جنازہ چھوڑ کے لوگ بھاگ گئے، ظاہر کاٹنا شروع کر دیا نا مکھیوں نے، اور یہ بہت عبرتناک ایک انجام۔ یہ شاہد صاحب وہ کیا کہہ رہے ہیں یہ ذرا آپ سن لیں، پھر اس کے بعد میں آپ کو ایک اور چیز بھی بتاتا ہوں، یہ لیں۔ وہ تو چلے وہ آپ کی ذاتی بات ہے، میں لانا نہیں چاہ رہا اس پہ۔ جی، مولوی مشتاق صاحب کی بھی بڑی سزا ملی جب آپ ان کے جنازے میں گئے، تو وہ عالم کیا تھا؟ میں جنازے میں ان کی گیا، یعنی وہ انصاف کا جنازہ جو پڑا ہوا تھا وہاں پہ، وہ کیا تھا؟ وہ جنازہ یہ تھا کہ ان کی نماز جنازہ نہیں پڑھی گئی۔ کیوں؟ میں تو سب سے آگے تھا ان کے جنازے کے، سب سے آگے آتے۔ جی ہاں، اور میرے ساتھ جو میرے کچھ فرینڈز تھے ان کو سب کو مکھی کاٹی، شہد کی مکھی نے اٹیک کر دیا تھا، اٹیک کر دیا تھا، اور بہت سارے ججز تھے، نسیم حسن شاہ صاحب، فلانے انوار الحق صاحب، سب کو مکھیاں کاٹی، کوئی گر رہا ہے کوئی پڑ رہا ہے۔ میں نے اللہ سے کہا، میں نے کہا یہ انہوں نے انصاف کیا تھا، ان کے ساتھ یہ ہو رہا ہے، اللہ معاف کرتے۔ جو یہ ہوا ہے، کیونکہ اس طرح میت پھر خالی پڑی رہی کافی دیر، میت بہت دیر تک خالی پڑی رہی، پھر ایک کمبل لے کے آئے۔ یہ قدرت کا انتقام ہے جی۔ ایک جج صاحب ملک سعید حسن صاحب ان کا نام ہے، وہ لاہور ہائی کورٹ کے جج تھے، انہوں نے اس وقت ریزائن کر دیا تھا ضیاء الحق کے مارشل لا کے وقت، اور ابھی یہ غالباً فروری 2017 میں مجھے یاد ہے اس کی ہم نے خبر پڑھی تو اس کا وہ اس کے جنازے میں اس وقت جسٹس منصور علی شاہ صاحب غالباً چیف جسٹس تھے لاہور ہائی کورٹ کے، یا ابھی 2017 میں ان کا انتقال ہوا ہے، جسٹس مرحوم ریٹائرڈ ملک سعید حسن۔ وہ ایک انٹرویو میں کیا کہہ رہے ہیں مولوی مشتاق کے بارے میں، جنہوں نے ذوالفقار علی بھٹو کو سزا دی تھی، یہ سن لیجئے۔ تو پھر اپنے ریزائن کا کیا واقعہ ہوا؟ ریزائن کا واقعہ یہ ہوا کہ صبح بھٹو صاحب کی ضمانت کینسل کر دی جسٹس نے،
کو اس کے گھر کھانا تھا، مولوی مشتاق کے گھر ڈنر؟ مشتاق کے گھر. اچھا. تو میں بھی وہاں تھا. تو وہاں پر اس نے تقریباً مجھ کو گالی نکالنی شروع کر دی. چیف جسٹس پنجاب ہائی کورٹ نے لاہور ہائی کورٹ نے جو ٹرائل کر رہے تھے وہ بھٹو صاحب کے خلاف بول رہے تھے. اس کی گالیاں نکال کے اس کو میں اٹھا ٹانگ دوں گا، اس کو میں یہ کر دوں گا، اس کو میں وہ کر دوں گا. یہ اتنا بغض اس کے خلاف جس کی عادت صاحب نے. مجھے غصہ آ گیا. میں نے کہا مولوی صاحب آر یو ہز جج اور آر یو ہز پروسیکیوٹر؟ اچھا. If you have this state of mind about him, you should not be on the bench that is trying, Mr. Bhutto. یہ آپ نے مولوی مشتاق کو کہہ دیا ان کے گھر پہ، ان کے گھر پہ سامنے کہہ دیا. اچھا. ان کا کیا رد عمل تھا؟ چپ ہو گئے، خاموش ہوئے. خبر آ ہی گیا جلدی سے. پھر میں نے رات کو سوچا کہ بندے یہ چیف جسٹس ہے، میری اب بد کلامی اس کے ساتھ ہو گئی ہے، تو وہ خام خبر بتایا ہوگا، بہتر ہے میں رضائی نہیں کرتا. یہ آپ نے سن لیا. یہ ان کے کلیگ جسٹس ریٹائرڈ مرحوم ملک سعید حسن، ٹھیک ہے نا، یہ فرما رہے ہیں، کیا کہہ رہے ہیں. اس کے بعد سہیل وڑائے صاحب جسٹس انوار الحق کے بارے میں بھی لکھتے ہیں کہ انوار الحق اور ان کے اکثر ساتھیوں ان کی بھی بھٹو سے اختلاف اور عناد تھا، اور جسٹس انوار الحق کو بھی وہ یہ نتائج بھگتنے پڑے کہ جب انہوں نے عالمی عدالت انصاف کے لیے کنٹیسٹ کیا تو پھر بری طرح وہ ہار گئے. ٹھیک. پھر اس کے بعد کہتے ہیں کہ محترمہ بے نظیر بھٹو کے خلاف بھی فیصلہ سیف الرحمان اور نواز شریف کے دباؤ پر سنایا گیا. یہی وجہ ہے کہ جسٹس قیوم اور جسٹس راشد عزیز کو مستعفی ہونا پڑا. اور قدرت کا عجیب دستور دیکھیں کہ جسٹس قیوم نے ہی بے نظیر بھٹو کے خلاف فیصلہ سنایا، اور بعد میں جب وہ مشرف دور میں اٹارنی جنرل بنے تو انہوں نے ہی سوئس حکام کو خط لکھ کر بے نظیر بھٹو کے خلاف مقدمات ختم کرنے کو کہا. یہ جب وہ جس NRO کا ذکر کیا جاتا ہے تو جسٹس میں، لیکن اس میں ایک بات ہے، اس میں یہ ساتھ بتاتا چلوں کیونکہ کالم میں پھر وہ آگے بڑھنا ہوتا ہے تو وہ گنجائش. لیکن یہ بات ہے کہ جب جسٹس قیوم صاحب کی آڈیو لیک ہوئی تو اس کے بعد محترمہ بے نظیر بھٹو شہید اور آصف الزرداری صاحب کو انصاف مل گیا تھا. اس کی وجہ یہ ہے کہ انہوں نے کہا کہ جی یہ صرف آڈیو، وہ ابھی ویڈیو ان کی لیک ہوئی تو ابھی نواز شریف کو انصاف ملا ہے. آپ خود بتائیں کہ کس طریقے سے وہ صورتحال جو جج ارشد ملک کی جو ویڈیوز آ گئی تھیں تو اس وجہ سے لیکن انہوں اسی آڈیو کی بنیاد پہ ان کو انصاف ملا تھا. حال ہی میں میاں نواز شریف نے JIT کے مجوزہ نام واٹس ایپ کروانے والے جج شیخ عظمت سعید کا نام لیا ہے اور کہا ہے کہ انہوں نے گریڈ 19 کی ایک خاتون کی پروموشن کی سفارش کی. جب ان کا کام نہ ہو سکا تو انہوں نے ایک مقدمے میں فیصلہ سناتے ہوئے کہا کہ اڈیالہ جیل کی ایک کوٹھڑی وزیر اعظم کے لیے خالی ہے. ان ریمارکس پر وزیر اعظم یعنی اس وقت کے وزیر اعظم نواز شریف نے چیف جسٹس آف سپریم کورٹ کو احتجاجی خط بھی لکھا تھا، مگر اس کا کوئی بھی جواب نہ آیا. ٹھیک ہے نا. اب یہ آپ ذرا تھوڑا سا دیکھ لیجئے کس طریقے سے نواز شریف صاحب یہ کیا کہہ رہے ہیں اسی شیخ عظمت سعید کے بارے میں. یہ کیا کہہ رہے ہیں، وہ خود کوئی ریسپانس کسی کا نہیں آیا، کوئی ریئیکشن نہیں آیا. یہ 3 دفعہ کا الیکٹڈ پرائم منسٹر یہ شیخ عظمت سعید کے بارے میں نواز شریف خود پچھلے دنوں خطاب کرتے وقت کیا کہہ رہے تھے. اس طرح سے جسٹیفائی کرتے ہیں یہ سارا ایکشن جو انہوں نے اس قوم کے خلاف کیا ہے. میری وجہ سے، میری دشمنی میں نے کیا بگاڑا تھا بھائی؟ میں نے کیا بگاڑا تھا وہ اس بینچ کا جس بینچ نے یہ سیسلین مافیا بھی کہا. اور یہ بھی آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ ان میں سے ایک جج تھا جس کا نام شیخ کیا نام تھا، عظمت. ان کی کوئی عزیزہ تھی جس کا کوئی پروموشن کا کیس تھا. تو اس پروموشن گورنمنٹ سرونٹ تھی وہ، تو وہ اپنا میرٹ پہ ہونا تھا. تو اس کیس میں کسی کیس میں یا اس کیس میں وہ کہتے ہیں جناب نواز شریف کو پتہ ہونا چاہیے کہ اڈیالہ جیل میں بہت جگہ ہے، میں وزیر اعظم ہوں. اور ایک جج صاحب یہ ریمارکس پاس کر رہے ہیں اپنے ملک کے وزیر اعظم کے خلاف کہ ان کو پتہ ہونا چاہیے کہ اڈیالہ جیل میں بڑی جگہ ہے. تو ان کی خواہش تو اس وقت سے تھی،
मुझे अडाला जेल भेजने की। तो अगर इस माइंडसेट से लोग आएंगे तो फिर पाकिस्तान का यही असर होगा जो हम देख रहे हैं। इस माइंडसेट से लोग आएंगे तो फिर पाकिस्तान का यही हशर होगा जो आजकल हम देख रहे हैं, और वही हशर जनाब वो हो रहा है, अल्लाह माफ़ करे। उसी हशर के बारे में नवाज़ शरीफ साहब ज़िक्र कर रहे हैं, उसी हशर के बारे में नवाज़ शरीफ साहब कह रहे हैं कि फिर पाकिस्तान का यही हशर होगा। ये शेख अज़मत सईद साहब के बारे में बात हो रही है, ठीक है ना जी। अच्छा, अब सुहेल वड़ाई साहब कहते हैं कि मेरे पास एक मोतबर ज़रिया का दिया गया वो डॉक्यूमेंट भी मौजूद है जिसमें उन्हीं जज साहब के हमदा शहबाज शरीफ के ख़िलाफ़, यानी शेख अज़मत सईद हमदा शहबाज शरीफ साहब के ख़िलाफ़ रिमार्क्स दर्ज हैं। ये उस दौर की बात है जब जनरल मुशर्रफ के दौर में ये जज साहब नैब के लिए काम करते थे। उसी डॉक्यूमेंट से ज़ाहिर होता है कि माई लॉर्ड्स पहले ही शरीफ ख़ानदान के न सिर्फ ख़िलाफ़ थे बल्कि उनके इस इख्तलाफ के बाकायदा सबूत मौजूद हैं। जब उनका शरीफ ख़ानदान से इतनी नफ़रत और तासुब का ताल्लुक़ था तो उनका फ़ैसला तो नवाज़ शरीफ के ख़िलाफ़ ही आना था ना। अब ये शेख अज़मत सईद, और यही शेख अज़मत सईद जब रिटायर हुए तो वो शौकत खानम के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स में जा बैठे हैं। मैंने कुछ अरसा पहले देखा तो वो अब भी उनका नाम शौकत खानम के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स में शामिल था। अब आज मैंने नहीं देखा, ज़रा आप देख लें, शौकत खानम के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स में शेख अज़मत सईद का नाम है। इन्हीं दिनों अब आगे चलते हैं, और वो सुहेल वड़ाई साहब कहते हैं कि उन्हीं दिनों आपने साथ रहना है, मैं आपको बहुत बड़ी ब्रेकिंग और बहुत बड़ी एक्सक्लूसिव स्टोरी भी देनी है। इन्हीं दिनों में जब वज़ीर आज़म नवाज़ शरीफ के ख़िलाफ़ मुकदमा ज़ेर समाअत था तो एक नून लीगी वज़ीर खुफिया तौर पर एक माई लॉर्ड से मिले तो उन्होंने कहा कि नवाज़ शरीफ इस्तीफ़ा दे दें क्योंकि हम पर बहुत दबाव है। और दिलचस्प बात यह है कि ये वही ख्वाहिश थी जिसका इजहार जनरल ज़हीरुल इस्लाम ने मलिक रियाज़ के ज़रिए नवाज़ शरीफ से किया था। गोया ISI के सरबराह जनरल ज़हीरुल इस्लाम और उसी माई लॉर्ड का मौक़िफ़ हैरानकुन तौर पर एक ही था। ये भी इतला मौजूद थी कि एक माई लॉर्ड की शराब नोशी की फ़िल्म एक इदारे के पास थी और वो उसे ब्लैकमेल हो रहे थे, ठीक है ना। अब वो कहते हैं, सुहेल वड़ाई साहब कहते हैं कि देखें, एक बंदा मिला उन्हीं दिनों, ये जब पनामा वगैरह इकामा चल रहे थे सारा, और उन्होंने कोई मालूमात चाहिए या कुछ कहा होगा या उनसे अपना ताल्लुक़ होता है, तो उनसे कहा कि ये आप ऐसा करेंगे, नवाज़ शरीफ से कहें कि वो इस्तीफ़ा दे दें क्योंकि हम पे बहुत ज़्यादा प्रेशर है। और चंद रोज़ पहले मलिक रियाज़ जनरल ज़हीरुल इस्लाम का पैगाम लेके आए थे कि आप इस्तीफ़ा दे दें, ठीक है ना। और यानी आप ये देखें कि वो जज साहब भी वही कह रहे हैं और वो मलिक रियाज़ भी, जनरल ज़हीरुल इस्लाम जो उस वक्त DGISI थे वो भी। इस मुल्क के साथ खिलवाड़ क्या होता रहा ज़रा सुनते जाएं। अब मैं सर धुनते तो नहीं कहूँगा, मेरे सुनने वाले बहुत ही मोहतरम हैं, सुनते जाएं, आपके पैरों तले से ज़मीन निकल जाएगी, ठीक है ना। और दूसरे जज साहब की शराब की कोई इस तरह की कोई क्लिप था, वो भी पकड़ा गया। से अरशद मलिक का कोई क्लिप गंदा था, इस वजह से तो उनको भी ब्लैकमेल करके तो वो भी ब्लैकमेल हो गए। अच्छा, उन्हीं दिनों में जब वज़ीर आज़म नवाज़ शरीफ के ख़िलाफ़ मुकदमा ज़ेर समाअत था तो एक और माई लॉर्ड जो सुप्रीम कोर्ट के बेंच में शामिल थे। अब ये देखिएगा, इस माई लॉर्ड का मैं नाम भी बताऊंगा, ठीक हो गया ना। एक और माई लॉर्ड जो सुप्रीम कोर्ट के बेंच में शामिल थे, उनके बड़े भाई इत्तफाक ग्रुप में मुलाजिम थे मगर वहाँ से निकाल दिए गए, कोई पुट्ठा काम किया होगा। इस वजह से ये जज साहब और उनका ख़ानदान शरीफ फैमिली के मुखालिफ हो गए। इसी माई लॉर्ड के भाई एक बार जद्दा में हुसैन नवाज़ की स्टील मिल का खुफिया दौरा करते हुए पकड़े गए और वहाँ मौका पर ही हुसैन नवाज़ शरीफ ने उन्हें पहचान कर उनकी क्लास ले ली। इन्हीं माई लॉर्ड के हवाले से शरीफ ख़ानदान के पास जज अरशद मलिक का वीडियो रिकॉर्ड भी मौजूद है जिसमें वो बता रहे हैं कि इस ताकतवर माई लॉर्ड ने उन्हें एक दिन अपने दफ्तर में बुलाकर पूछा कि नवाज़ शरीफ को कितनी सज़ा देनी है। अरशद मलिक ने बताया कि इस मुकदमे में इतनी सज़ा बनती तो नहीं है और ये भी बताया कि कितनी सज़ा देनी है
और साथ ही उसी माय लॉर्ड ने गवाहों और बहस के हवाले से बाकायदा हुक्म भी जारी किया। और वही माय लॉर्ड इस्लामाबाद के एक बहुत बड़े प्लाजे के लीगल एडवाइज़र भी थे और उनका मुकदमा सुप्रीम कोर्ट में लगा हुआ था। ख़ुद बेंच में बैठ गए, क्या क्लैश ऑफ इंटरेस्ट नहीं है, अदल व इंसाफ के तकाज़ों के क्या ख़िलाफ़ नहीं था। अब ये माय लॉर्ड का जिनका ज़िक्र हो रहा है, ये ज़िक्र मुबैना तौर पर जस्टिस एजाज़ुल एहसन का हो रहा है कि जस्टिस एजाज़ुल एहसन साहब के एक भाई वहाँ इत्तफाक फाउंड्री में मुलाजिम थे, उनको निकाल दिया गया। फिर वो भाई साहब एक दिन विज़िट करने वहाँ जद्दा की स्टील मिल में भी चोरी चोरी चले गए और पता नहीं क्यों उनके कोई मकासद होंगे, कोई अज़ाइम होंगे। वहाँ वो रंगे हाथों पकड़े गए, उनको हुसैन नवाज शरीफ ने पकड़ के उनको उनकी दुर्गत बना दी। अब वो मुखालिफ हो गए, सारी फैमिली मुखालिफ हो, यानी इंसाफ का आप अंदाज़ा करें इंसाफ किस तरीके से कैसे कैसे इंसाफ रुलता रहा, गलियों में रुलता रहा। ठीक हो गया ना, इंसाफ बिकता रहा, इंसाफ किस तरीके से ख्वाहिशात की भेंट चढ़ता रहा, इंसाफ किस तरीके से बुग़्ज़ और अनाद की भेंट चढ़ता रहा। कभी इंसाफ किसी की मोहब्बत की भेंट चढ़ गया, कभी इंसाफ किसी की अनाद की भेंट चढ़ गया। ये जज हैं, ये हमारे मुल्क के जज हैं, अल्लाह माफ़ करे। और फिर उसके बाद कहा कि जनाब उसी माय लॉर्ड ने एक दिन अरशद मलिक साहब को बुलाया और कहा कि नवाज शरीफ को इतनी सज़ा देनी है, ठीक है ना। उन्होंने कहा जी इतनी बनती तो नहीं है। अब ये वीडियो सबूत अरशद मलिक का इंटरव्यू या अरशद मलिक का वीडियो सबूत ये मरियम नवाज साहबा के पास मौजूद है, ये नून लीग के पास मौजूद है, ये इदारों के पास भी मौजूद है कि अरशद मलिक साहब ने जिक्र किया कि जस्टिस एजाज़ुल एहसन साहब ने मुझे बुलाया और उन्होंने कहा, ये अपनी इंतकाल से पहले अरशद मलिक साहब ने ये अपना वीडियो रिकॉर्ड करके ये सारा कुछ ये उनके पास मौजूद है। अच्छा, फिर ये आपने देखा होगा कि बिल्कुल यहाँ जहाँ कश्मीर चौक है, जहाँ पर ये जो है ना इस्लामाबाद में, ये बिल्कुल आप सामने शाहराए दस्तूर से आएँ तो बिल्कुल टक्कर पर वो वन कॉन्स्टिट्यूशन के नाम से एक बिल्डिंग है बहुत बड़ी, जिसको बाबे ज़हमते ने आखिरी दिन जाते जाते बेंच बना के उसको लीगलाइज कर दिया। ये एक लंबी स्टोरी है कि कोई होटल के लिए या किसी और जगह के लिए ये जगह मुख्तास हुई थी, इन्होंने अपना प्लाजा खड़ा कर दिया और फिर पता नहीं कितनों कितनों के बीच में अपार्टमेंट हैं। तो इसी का ये पहले लीगल एडवाइज़र भी रहे जब जज नहीं थे, और उसी में फिर एजाज़ुल एहसन साहब जब बेंच बना तो उसमें जा बैठे। तो ये इंसाफ इस तरीके से बिकता रहा है। ठीक हो गया जी। अब उसके बाद सुहेल वड़ाई साहब कहते हैं कि नवाज शरीफ के ख़िलाफ़ फ़ैसला सुनाने वाले बाकी माय लॉर्ड्स की अंदरूनी कहानियाँ भी इस वक्त इंटेलिजेंस ब्यूरो और शरीफ ख़ानदान के पास महफूज हैं। उनका ज़िक्र फिर कभी सही। आज जो कुछ खिलाड़ी खान साहब के साथ हो रहा है, अब सुहेल वड़ाई साहब का यहाँ पर ये वो कहते हैं कि जनाब खान साहब का ट्रायल खुफिया क्यों हो रहा है। खान साहब का ट्रायल क्यों खुफिया हो रहा है? उनका ट्रायल ओपन होना चाहिए। उनका ट्रायल क्यों खुफिया, क्यों जेल में हो रहा है? उनका ट्रायल भी ओपन। सर बात ये है कि खान साहब का अगर यहाँ पे ट्रायल होना तो खान साहब का एक तमाशा लग जाता है, नंबर 1, ठीक है ना। आपको अपनी बात पूरी कहने का भी हक़ है और इख्तलाफ राय का भी हक़ है, तनकीद करने का भी हक़ है। सुहेल वड़ाई साहब एक अच्छे सहाफ़ी हैं, अच्छे इंसान हैं, बहुत ही संजीदा हैं, सीनियर हैं, बहुत ही अच्छी उनको ग्रिप है। इस वजह से मैं आपको मैंने कहा, सोचा, मैंने कहा यार बात ये है कि जब ये जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा साहब रिटायर होंगे और जैसे कह रहे हैं कि जनाब अब जो हालात हैं, नून लीग की हुकूमत बनेगी, नवाज शरीफ साहब प्राइम मिनिस्टर हों या उनके कोई और प्राइम मिनिस्टर हों, जो भी हों उनके नून लीग के जो भी गवर्नमेंट हो, उससे अगले जज आने हैं जस्टिस एजाज़ुल एहसन। और ये अभी प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के तहत जो कि पास हो चुका है, आपको पता है कि 3 सीनियर मोस्ट जजेस, एक चीफ जस्टिस और 2 उनके बाद, ये मशवरा करते हैं और बेंचेस बनाते हैं ऐसे ही है ना, ठीक। जब अगर ऐसे ही सूरत हाल रही और जो मामला चलता रहा तो फिर काजी फ़ायज़ ईसा के बाद और जस्टिस एजाज़ुल एहसन साहब अगर चीफ जस्टिस बन गए, ठीक है,
تو پھر تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ بینچز کا کون بنائے گا؟ ایک جسٹس اعجاز الحسن، اس کے بعد ہے جناب جسٹس منصور علی شاہ صاحب، اور اس کے بعد جسٹس منیب اختر صاحب۔ اب آپ کو سمجھ تو آ گئی ہوگی، ٹھیک ہو گیا نا؟ تو اب تو پھر بینچز سارے کے سارے پھر حکومت کے خلاف ہی بنتے جائیں، کیونکہ اعجاز الحسن صاحب اور منصور اپنا منیب اختر صاحب نے ایک طرف ووٹ ڈال دینا، وہ ختم ہو گئی۔ منیب اختر صاحب کا تو ذکر آپ کو پتہ ہے کہ بندیال صاحب کی وہ ساس نے بھی کیا تھا، سمجھ آئی ہے نا؟ ٹھیک ہو گیا نا؟ وہ جو کم بخت مارشلا بھی نہیں لگاتے، ٹھیک۔ اچھا، تو یہ بینچز تو اس طرح سے بنتے رہیں گے پھر تو، کیونکہ جسٹس سردار طارق مسعود صاحب اس وقت ریٹائر ہو چکے ہوں گے، انہوں نے چیف جسٹس نہیں بننا، انہوں نے قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی چیف جسٹس کے ٹینیور میں ہی انہوں نے ریٹائر ہو جانا ہے، ٹھیک۔ اگلے چیف جسٹس جو اگر بنیں گے تو جسٹس اعجاز الحسن صاحب بنیں گے۔ اب میں نے کیوں کہا کہ میں نے معلومات کی بنیاد پہ، اور کچھ لوگوں نے انہوں نے کہا جی بھال صفائی کا کام کچھ شروع ہو چکا ہے، اور یہی جو اب آپ اس طرح کی ویڈیو دیکھیں کہ جب ارشد ملک کی ویڈیو آئے کہ مجھے تو جسٹس اعجاز الحسن صاحب نے بلا کے کہا تھا کہ نواز شریف کو یہ سزا دینی ہے، اگر اس کی بنیاد پر، ایسی چیزوں کی بنیاد پہ ارشد ملک صاحب ٹرمینیٹ ہو گئے تھے، تو پھر جسٹس اعجاز الحسن کا فیوچر کیا ہوگا؟ اور اگر جسٹس اعجاز الحسن کے فیوچر، تو پھر جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی کا فیوچر کیا ہوگا؟ اب سمجھ تو گئے ہوں گے میری بات، اب سارے ڈاٹس ملا لیں۔ حالات یہ ہیں، جسٹس منیب اختر صاحب چپ سادھ گئے ہیں، وہ بہت سارے بینچز کا خود نہیں حصہ بنتے، وہ انکار کر دیتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اسی طریقے سے جو جونیئر ججز ہیں، اب آپ دیکھیں کہ اس ملٹری کورٹس والے، یہ اس میں ایک جسٹس محمد علی مظہر صاحب بھی تھے، اور جسٹس حسن اظہر رضوی صاحب بھی تھے، جو کہ جسٹس بندیال کے زمانے میں وہی فیصلے دیتے رہے جو جسٹس بندیال صاحب چاہتے تھے، لیکن اب انہوں نے وہی فیصلہ دیا جو کوئی اور چاہتا تھا۔ اب آپ سمجھدار ہیں، اب آپ ماشاءاللہ بہت سارے لوگ اس کو سمجھ بھی سکتے ہیں، ٹھیک ہے نا؟ تو بہت سارے جونیئر، چونکہ یہی جونیئر ججز تھے جن کے خلاف تھا ووٹ قاضی فائز عیسیٰ صاحب، جن کے خلاف تھا ووٹ جسٹس سردار طارق کا، ٹھیک ہے نا؟ ان کا خلاف تھا ووٹ، قاضی فائز عیسیٰ صاحب چاہ ہی نہیں رہے تھے کہ یہ جونیئر ججز جہاں آئیں، اور وہ جونیئر ججز ظاہر ہے انہوں نے پھر اسی طریقے سے چلنا شروع کر دیا کہ جس طریقے سے کنٹرول ٹاور چاہے، جس طریقے سے کچھ اور لوگ چاہیں، اب دیکھیں نا جس طریقے سے بینچز، اور انہوں نے اس طریقے سے، تاکہ ایسا نہ ہو کہ جونیئر ججز کے خلاف پٹیشن تو پڑی ہے، اور اگر وہ پٹیشن اٹھا لی جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے، وہ اللہ بخشے وقار سیٹھ صاحب کی پٹیشن بھی ہے، غالباً پاکستان بار کونسل کی پٹیشن بھی ہے، اور اگر وہ اٹھا لی تو پھر خیر نہیں ہے۔ سمجھ تو آپ گئے ہوں گے، ڈاٹس بھی آپ نے ملا لیے ہوں گے۔ امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔ پینے کے صاف پانی کا ایک اور پروجیکٹ مکمل ہوا، جو کہ چودھری نذیر احمد صاحب نے اپنے مرحوم بیٹے عارف شہزاد کے ایصال ثواب کے لیے ڈونیٹ کیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ عارف شہزاد کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔ اسا انہیں بڑا شکر گزار ہے، اسا ساری زندگی دیتے جیندے رہ سو، شکر ادا کرے سو۔ السلام علیکم۔ ظفر نقوی ویلفیئر فاؤنڈیشن کا پروجیکٹ صاف پانی محفوظ زندگی پاکستانی اور اوورسیز پاکستانی احباب کے بھرپور تعاون سے الحمدللہ جاری و ساری ہے۔ ناظرین، آج کا پروجیکٹ مرحوم عارف شہزاد صاحب کے ایصال ثواب کی خاطر ان کے والد چودھری نذیر احمد صاحب نے ڈونیٹ کیا۔ ہم دعا گو ہیں کہ خالق کائنات عارف شہزاد صاحب کی مغفرت فرمائیں، ان کے درجات کو بلند فرمائیں، اور مرحوم کے پسماندگان کو خصوصاً والدین کو صبر جمیل عطا فرمائیں، اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ چودھری نذیر احمد صاحب کو اس بہت بڑے دکھ کا پاک نعم البدل عطا فرمائیں، آمین۔ آپ اکیلے نہیں، کسی بھی دکھ میں، کسی بھی پریشانی میں، کسی بھی مصیبت میں ظفر نقوی ویلفیئر فاؤنڈیشن ہر وقت آپ کے ساتھ ہے۔ ظفر نقوی ویلفیئر فاؤنڈیشن اپنے تمام پاکستانی اور اوورسیز پاکستانی ڈونرز کا انتہائی ممنون و مشکور ہے۔ ظفر نقوی زندہ باد، ظفر نقوی زندہ باد۔ عارف شہزاد کو جنت دے، آمین۔ اسا انہیں بڑا شکر گزار ہے، اسا ساری زندگی دیتے جیندے رہ سو، شکر ادا کرے سو۔ اللہ پاک ظفر نقوی ویلفیئر فاؤنڈیشن کو بہت اجر عطا کرے،
उन्होंने बहुत बड़ी शफकत की है हमारे गांव पे। कि अल्लाह पाक आरिफ भाई को जन्नत अता करे, अल्लाह आरिफ शहजाद दे दर्जात बुलंद करे, अल्लाह पाक को जन्नत फिरदौस इंशाअल्लाह मकाम अता फरमावे। साहब दे भी मशकूर ते ममनून है जिन्हां साकू मिठे पानी दे ट्यूबवेल दिते, उन्हां दा बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह पाक आरिफ को जन्नत अता फरमाए। नकवी दा शुक्रिया अदा करे ने जो इन्हां साकू मिठा बोर ला के दिते, इन्हां दी बड़ी मेहरबानी।